अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बाद अब अमेरिका की कांग्रेस ने भी बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की भारत के ख़िलाफ़ जो जंग थी 4 रोज़ा उसमें फ़तह का एतराफ़ कर लिया है। बहुत बड़ी खबर है जो कि अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के लिए आ रही है। हम तो पहले से ये कह रहे थे कि हमने पाकिस्तान ने जो जंग लड़ी है भारत के ख़िलाफ़ उसमें मोदी के दांत खट्टे कर दिए हैं। वो जो 4 रोज़ा जंग मई में जब हमने लड़ी थी भारत के ख़िलाफ़, उसमें 6 तैयारों का जो 6 जंगी जहाज़ थे जिसमें 4 राफेल इनके तैयारे भी थे जो कि फ़्रांस से ख़रीदे गए इंतहाई जदीद तैयारे थे जिनको गिराने का हमने ऐलान किया था। उसके साथ एक अनमैन्ड जो ड्रोन है उसको भी गिराने का हमने ऐलान किया था। इस तरह ये 7 तैयारों का हम मुसलसल ऐलान करते रहे और भारत को जो जवाब दिया था मोदी सरकार अभी तक उसका कोई जवाब नहीं दे सका। साजिशें तमाम तर कर रहा, लेकिन कोशिश के बावजूद भारत से बन नहीं पड़ रही कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस जीत को कैसे हार में बदल दे। लेकिन अमेरिका जो है वो मुसलसल भारत को याद दिलाता आ रहा है। आपने देखा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कितनी बार, तकरीबन 40 से ज़ायद बार उन्होंने अपने मुख्तलिफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के दौरान, अपने मीडिया टॉक्स के दौरान, इंटरव्यूज़ के दौरान उन्होंने ये ऐलान किया कि पाक भारत जंग के दौरान 8 तैयारे गिराए गए और पाकिस्तान की ये जो फतह थी उसका एतराफ़ मोदी डोनाल्ड ट्रंप की जाने से तो मुसलसल हो रही थी। लेकिन अब जो कांग्रेस के अंदर जो रिपोर्ट पेश की गई है अमेरिकी कांग्रेस ने, वो रिपोर्ट बड़ी ही शॉकिंग किस्म की है, ख़ास तौर पर भारत के लिए, क्योंकि पाकिस्तान के लिए इसमें कोई ख़ास मवाद इसलिए भी मैं कहूँगा कि नहीं है कि पाकिस्तान ये ऐलानात पहले से करता रहा है, पहले दिन से ये कहता रहा है कि हमने भारत को जो जवाब दिया है, भारत के साथ जो हमने किया है वो सदियों तक भारत बोलने वाला नहीं है। जो अभी कांग्रेस को जो रिपोर्ट एक कांग्रेस की जानिब से जो जारी की गई थी, इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि पाकिस्तान की फतह में उन्होंने कहा कि चीनी जो तैयारे थे उनका चीनी हथियारों का बड़ा अहम किरदार था। पाकिस्तान ने चीनी हथियारों से फ्रांसीसी राफेल तैयारे भी गिराए और इसके साथ उन्होंने कहा कि 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान को भारत के ख़िलाफ़ फतह मिली और चीन को पाक भारत जंग में अपने हथियार को आजमाने का मौका मिला। और पाकिस्तान की फतह के बाद इंडोनेशिया ने बाकायदा तौर पर फ्रांस के साथ जो राफेल तैयारों का एक डील किया था वो डील भी उन्होंने ख़त्म कर दी। यानी एक सेटबैक यहाँ पर जनूबी एशिया में अगर पाकिस्तान और इंडिया के इस जंग की वजह से इंडिया को सेटबैक का सामना करना पड़ा था, तो वहाँ पर फ्रांस के अंदर, यूरोप के अंदर फ्रांस को भी सेटबैक का सामना करना पड़ा, क्योंकि जो राफेल की जो राफेल तैयारे थे उनकी जितनी भी जो उन्होंने डील्स किए थे मुख्तलिफ ममालिक के साथ, उन डील्स में एक तरह से उनमें दरार पड़ने लगी और बड़ी दरार इंडोनेशिया के साथ जो डील थी उसमें पड़ गई और वो उन्होंने बाकायदा तौर पर ये डील ख़त्म कर दी थी राफेल तैयारे ख़रीदने के। तो ये बहुत बड़ा सेटबैक था फ्रांस के लिए। तो ये इसके साथ साथ सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपने एक इंटरव्यू के दौरान आज फिर उन्होंने कहा कि ये जो जंग जो है वो इन्होंने 4 रोज़ा जंग थी वो रोकी है और उन्होंने ये कहा कि हमने अब तक 8 जंग जो है वो रोक दी हैं दुनिया के अंदर, जो कि इंतहाई तबाहकुन साबित हो सकते थे। साथ साथ उन्होंने जो पाकिस्तान खदशा जाहिर कर रहा है ना मुसलसल कि मोदी जो है वो अपने शिकस्त का बदला लेने के लिए कोई भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दोबारा एक जंग मुसल्लत करना चाह रहा। तो पाकिस्तान की जानिब से उस दिन कहा भी गया था गुज़श्ते दिनों, कुछ दिनों पहले, कि हम मुसलसल तैयारी के साथ बैठे हुए हैं भारत के ख़िलाफ़। उस रोज़ से जब से हम 4 रोज़ा जंग लड़ चुके हैं और भारत को शिकस्त दी है, तब से हम मुसलसल नज़र रखे हुए हैं भारत के ऊपर। भारत क्या कर रहा है, भारत कौन सी तैयारियां कर रहा है, किस टाइप की तैयारियां कर रहा है और उन तैयारियों का जवाब कैसे देना है, हमारी तमाम तर तैयारियाँ उसी बेसिस पे हैं। तो अब डोनाल्ड ट्रंप ने इन खदशात को भी दुरुस्त साबित कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग थी उसको रोकने समेत 8 जंग वो कहते हैं कि मैंने रोके हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैंने भारत और पाकिस्तान के दरमियान वो जंग भी रोकी है जो कि होने वाली थी। आप अंदाज़ा करें कि ये जो जंग है जिसका पाकिस्तान में खदशा जाहिर किया जा रहा था कि मोदी ने ये जंग छेड़ना है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अब डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि मैंने उस जंग को भी रोकी है और अब ये जो जंग जो है वो इन दोनों ममालिक के दरमियान नहीं हो रही और दोनों ममालिक अब अच्छे इक़दाम कर रहे हैं, वरना ये जंग जो है वो भी तबाहकुन हो सकती थी। तो ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उन्होंने एक बार फिर कहा है कि पाकिस्तान और भारत अब
اچھے اقدامات کر رہے ہیں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اچھے اقدامات کس ٹائپ کے کر رہے ہیں، کیونکہ جس طریقے سے مسلسل فالس فلیگ آپریشنز بھارت کے اندر ہو رہے ہیں، ہم نے دیکھا کہ نئی دلی کے اندر جو دھماکہ ہو گیا، اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ سری نگر کے اندر جو دھماکے ہو گئے، وہ دونوں دھماکے فالس فلیگ آپریشن تھے بھارت کے مودی سرکار کے، جس کا تمام تر رخ مودی سرکار جو ہے وہ پاکستان کی طرف ڈالنا چاہ رہی تھی، لیکن پاکستان کی ویجیلنٹ فورسز جو ہیں انہوں نے تو پہلے ہی ان کے اس تمام ڈرامے کو بام کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو انڈین جو سیکیورٹی فورسز تھے، ان کے جو تحقیقار تھے، ان کے جو مختلف بیانات، ان کے بدلتے بیانات، ان کے کمزور تحقیقاتی جو طریقہ کار تھا، اس کی وجہ سے پہلے ہی یہ جو ان کا منصوبہ تھا وہ تو اسی دوران ہی فیل ہو گیا تھا۔ ایک بڑا اور جہاں مودی جو ہے وہ دوسرے ممالک کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے یا اس سے جنوبی ایشیا کے اندر چودھری بننے کا جو خواب دیکھ رہا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ کا جو شکار، جو ریاست جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہے، اس کو روکنا اب مودی کے بس کی بات نہیں ہے۔ ہم نے جو 7 سسٹر ریاستوں کے بارے میں تو ہم نے پہلے ہی بتایا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ جو خالستان کی جو ریاست ہے، جس کے لیے جو سکھ کمیونٹی ہے بھارت کی، وہ مسلسل کوششیں کر رہی ہے۔ اس حوالے سے ایک بڑی اہم ترین کامیابی جو ہے وہ سکھ کمیونٹی کو یہ ملی ہے کہ جو کینیڈا کی ریاست ہے، کینیڈا کی جانب سے باقاعدہ طور پر خالستان کے لیے جو ریفرنڈم کرائے جاتے ہیں، اس کی اجازت دی گئی ہے۔ اس حوالے سے گرپتونت سنگھ جو کہ خالستان موومنٹ کے اہم ترین رہنما ہیں، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ 23 نومبر کو بلنگز اسٹیٹ اوٹاوا میں خالستان ریفرنڈم کا باقاعدہ آغاز کیا جائے گا، کیونکہ کینیڈا کی گورنمنٹ کی جانب سے اس کی باقاعدہ طور پر اجازت دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اجازت کینیڈا کی آزادی اظہار رائے اور جمہوری عمل کے عزم کی تصدیق کرتا ہے، اور ریفرنڈم گولی کے مقابلے میں ووٹ کے ذریعے پرامن جدوجہد ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گرپتونت سنگھ کہتے ہیں کہ سکھ برادری سے پنجاب کو بھارتی قبضے سے آزاد کرانے کے لیے حق رائے دہی، انہوں نے کہا کہ آپ اپیل ہے میری کہ آپ اپنے حق رائے دہی استعمال کریں، اور کینیڈا کے موقف نے انہوں نے کہا کہ مودی کی داخلی اور خارجی ناکامیوں کو عالمی سطح پر عیاں کر دیا ہے۔ یہ ایک بہت اچھی ڈیولپمنٹ خاص طور پر سکھ کمیونٹی کے لیے وہاں سے آئی ہے، کیونکہ بھارت کی جانب سے یہ جو سکھ رہنما ہیں، ان کو مسلسل باہر کے ممالک میں، چاہے وہ پاکستان ہو، چاہے امریکہ ہو، چاہے کینیڈا کے اندر ہو، چاہے برطانیہ کے اندر ہو، سکھوں کا مسلسل قتل عام کیا جا رہا ہے ان کے خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے۔ اب بھارت نے جو کینیڈا کی جانب سے سکھ کمیونٹی کو یہ اجازت دے کر یہ ایک اہم فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس سے بھارت کے اندر جو خالستان ریاست کی جو تحریک ہے اس کو ایک نئی زندگی بھی ملے گی۔ تو بہرحال جو دوسروں کے لیے گڑھے کھودتا ہے، اس کے لیے گڑھے تیار ہوتے ہیں۔ بھارت کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ ہے۔ اس کے جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر ریاستیں ہیں، تقریباً 30 کے قریب ریاستوں کے اندر تو انریسٹ اس وقت پائی جاتی ہے، اور اس میں خالستان کی جو ریاست ہے وہ جو ہے وہ اس کے لیے جو کوششیں ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ جاری ہیں۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ اس تمام تر خطے سے سامنے آتی رہے گی، چاہے وہ جنوبی ایشیا کا خطہ ہو، مشرقی ایشیا کا ہو، یا پھر دنیا بھر سے، انشاءاللہ ہم تمام خبروں پر ہماری نظر ہے۔ جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔